अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे ये जो सिंध के दो जज़ीरे हैं उसके हवाले से वफाकी हुकूमत को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने ख़त लिखा है जिसमें उन्होंने क्लियर कट ये कहा है कि जो पाकिस्तान आइलैंड अथॉरिटी बनाई गई है वफाक की जानिब से सदारती आर्डीनेंस जारी करके वो गैर आइनी है। सिंध गवर्नमेंट ने इसमें दो नुक्ते उठाए हैं। एक तो ये कहा है कि जो आइन का आर्टिकल 172 की सब क्लास 2 है ये उसके भी मनाफी है, क्योंकि ये आइन की शिक जो है वो इस बात को यकीनी बनाता है कि जो इमलाक सूबे की है वो सूबे की रहेगी, और ख़ास करके समंदरी हदूद के हवाले से भी जो 12 नाटिकल माइल के अंदर चीज़ें आती हैं वो सूबे की मिल्कियत रहेगी। तो एक तो उनका मौक़िफ़ ये है कि आइन की आर्टिकल 172 सब क्लास 2 की ये खिलाफ वर्जी है। दूसरा उन्होंने कहा है कि ये आइन के आर्टिकल 239 जो है उसकी सब क्लास 4 जो है उसके भी ये खिलाफ है। तो इस आर्टिकल के हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो ख़त लिखा है उसमें उसका तज़किरा किया है कि आर्टिकल 239 सब क्लास 4 जो है वो इस बात को यकीनी बनाता है कि जो सूबों की हदूद और क़यूद हैं उसमें कोई भी उस वक्त तक जो है रद्दो बदल नहीं कर सकता जब तक कि मुतलका सूबे की सूबाई असम्बली अक्सरियत से उसको फ़ैसला न कर ले। तो ये बात भी अपनी जगह पे अहम है कि आइन की दो क्लाजेस कोट करके ये ख़त लिखा गया है। पहले जब 2 जुलाई को वफाकी हुकूमत ने ख़त लिखा था कि ये जो दोनों जज़ीरे हैं बुंदल और बंडार, जो दोनों वफाकी हुकूमत ने कहा था कि वहाँ वो डेवलपमेंट करना चाहते हैं, तो उस पर सिंध गवर्नमेंट ने 6 जुलाई को जो उन्हें ख़त लिख कर जवाब दिया था उसमें उन्होंने वो मशरूत ख़त था, उसमें ये भी था कि आप इसके टर्म्स कंडीशंस पहले तो बताएं क्या होंगी, और दूसरा इमलाक जो है वो सूबे सिंध की रहेगी, और तीसरा पॉइंट उसमें इम्पोर्टेंट ये था कि आप जो मकामी आबादी है उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे तो उस हवाले से आप बातचीत करें। तो वफाकी हुकूमत ने बातचीत किए बिना, सिंध का मौक़िफ़ मालूम किए बिना, किसी मामले पे इत्तेफाक राय पैदा किए बिना यकतरफ़ा तौर पे सदर आरिफ अलवी साहब ने 2 सितंबर को छुपके से आर्डीनेंस जारी कर दिया, जिस पे लामला फिर इख्तलाफ हुआ और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उसकी मुखालफत की। बिलावल भुट्टो ने भी कहा कि जी हम इसको अपोज़ करेंगे हर फोरम पे। तो सिंध गवर्नमेंट ने उसके बाद हंगामी कैबिनेट का इजलास बुला के उनको जो है मुस्तरद कर दिया कि ये आइन की खिलाफ वर्जी है, जो आर्डीनेंस सदारती आया है यकतरफा है, इसमें सिंध गवर्नमेंट की कंसेंट नहीं है, लिहाजा आप इसको जो है वो ख़त्म किया जाए। बहरहाल अब इसको कंफ्यूज करने के हवाले से पीटीआई के दोस्त जो है वो उसको अपना दूसरा रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। तो भाई ठीक है, तरक्की होनी चाहिए, लेकिन जिस तरह पिछले वीडियो में हमने डिटेल के साथ डिस्कस किया था कि किस तरह ये मैनग्रोव्स जो हैं प्रोटेक्ट करते हैं आपको सुनामी से, साइक्लोन से, तूफ़ानों से, तो जो मकामी लोग हैं, आपने तो उस आर्डीनेंस में ये भी लिखा हुआ है कि जो भी वहाँ पर होगा वो एक काबिज़ तस्वर होगा, उसमें उनको कंपनसेट करने की शिबली फराज ने अब बात की है, लेकिन उस आर्डीनेंस में वो तो इतना बाअख्तियार उसको बनाता है कि जैसे हमने कहा था कि ये रियासत के अंदर रियासत है, कोई अदालत उस अथॉरिटी के ख़िलाफ़ केस नहीं सुन सकती। तो इस तरह का जो बेइंतहा पावर आपने उनको दिया है, 10 साल तक टैक्स से उसको मुस्तशना भी करार दिया गया है, तो वो सारी चीज़ें अपनी जगह पे जिस तरह अगर आर्डीनेंस को पढ़ा जाए तो ये तो बहुत ही एक उसका भयानक पिक्चर जो है पेश करती है। जो वफाकी वज़रा बताते फिरते हैं वो बिल्कुल मिसलीड कर रहे हैं लोगों को। तो बहरहाल इसको मेरे ख्याल में कि अदालती फोरम पे भी ये चैलेंज करना चाहिए जब सिंध हुकूमत की ये बात नहीं मानी जाएगी। तो काफ़ी दोस्तों ने हमने देखा कि सोशल मीडिया पे पीपल्स पार्टी को काफ़ी तनकीद का निशाना भी बनाया, उनको बुरा भला भी कहा है, लेकिन हकीकत ये है कि जब इब्तदाई मरहले में बात हुई थी तो वो मशरूत लेटर था सिंध गवर्नमेंट का, वो जो है इस तरह बिल्कुल खुली इजाज़त नहीं थी। तो अब भी एक बात सारे दोस्त जितने भी सिंध के कॉम्परस दोस्त हैं उनको ये बात जहन नशीन करनी चाहिए कि अभी पीपल्स पार्टी इस वक्त इक़्तिदार में बैठी है, वो सिंध बेस्ड पार्टी है,
ہم ان کے بغیر اکیلے طور پہ ایک اسٹریٹ پاور جنریٹ کر کے مزاحمت تو کر سکتے ہیں، لیکن قانونی فورم پہ جہاں پر بھی ہمیں جواب دینا ہوگا آن بیہاف آف سندھ، تو وہ پیپلز پارٹی نے اس وقت چلو دیر آیت درست آیت اچھا موقف اختیار کیا ہے، تو لہٰذا ہمیں پیپلز پارٹی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، اور جو فضول تنقید ہے اس کے بجائے ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اس وقت سندھ کے جو حالات ہیں اس کا تقاضا یہ ہے کہ دیکھیں آپ کو کس طرح ایشوز میں الجھائے رکھنا، یہ ایک پرانی گورنمنٹ کی عادت ہے کہ پہلے ڈومیسائل کا ایشو انہوں نے چھیڑا، جعلی ڈومیسائل، پھر افغان پناہ گزینوں کا ایشو آیا، پھر جو ہے وہ بہت سارے اس طرح کے معاملات مختلف وقت بوقت پیدا کیے جاتے ہیں۔ تو ہمیں ایک تو جو ایک ایسا فورم ہونا چاہیے سول سوسائٹی کا جو ان چیزوں کو پرسو کرے، ہمیں 4 دن بس اس کا ایک ٹویٹر کا ٹرینڈ بنا کے گالیاں دے کے ایک جو ہے وہ اس کو کر کے نہیں چھوڑ دینا چاہیے راستے میں۔ تو سیاسی جو کانفرنس جماعتیں ہیں ان کو بھی یہ فرض بنتا ہے، میرے خیال میں سول سوسائٹی کو اس میں لیڈ کیا ہے، انہوں نے سب سے پہلے جو اس کے خلاف آواز بلند ہوئی تھی وہ فشر فوک فورم نے جو پریس کانفرنس کی کراچی میں محمد علی شاہ صاحب نے، اور پائلر کے جو سربراہ ہیں انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا، بہت ساری سول سوسائٹی کی عورت فاؤنڈیشن والے اس میں تھے، دیگر تنظیمیں تھیں، تو انہوں نے اس کا سب سے پہلے جب عارف علوی صاحب نے کراچی میں میٹنگز کی تھی بلڈرز کے ساتھ کہ آپ اس کو جو ہے وہ لائیں اور وہاں پر جو ہے شہر آباد کریں، تو بات یہ ہے کہ 2 تاریخ کو چوروں کی طرح آرڈیننس جاری کرتے ہیں، کسی کو نہیں بتاتے، بلڈروں سے جا کے ملاقات کرتے ہیں، اور اس کے بعد سندھ کو بھی بائی پاس کرتے ہیں، اور جب یہ ایشو میں آتا ہے تو 1 مہینے بعد وہ میڈیا کو جاری کر دیا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو فیڈرل گورنمنٹ کے بہاف پہ اگر ہم دیکھیں تو ملافائڈی انٹینشن کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو جس کو ہمیں جو ہے وہ سامنے لانا ہے۔ تو سول سوسائٹی نے اپنا اچھا رول پلے کیا، اس کے بعد ہم نے دیکھا فوری طور پہ میں عوامی تحریک کو بھی خراج پیش کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے ودن نو ٹائم جو ہے انہوں نے ایک بڑی مزاحمتی پیغام دیا، ایک ریلی منعقد کی جس میں ہزاروں کی تعداد میں خواتین، مرد، بچے سب شریک ہوئے، اور وہ اسپرٹ جو تھا ان کے پروٹیسٹ کا وہ یہ بالکل واضح تھا کہ وہ اس کو کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ جس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایاز لطیف پلیو صاحب جو ہے وہ جلال شاہ کے ساتھ مل کے کرنا چاہ رہے ہیں، اور قادر اپنا جو ہے مکسی صاحب جو ہے وہ فشر فوک فورم والوں کے ساتھ ملے ہیں۔ تو بجائے اس پہ ایک پارٹی پولیٹکس کرنے کے، میری درخواست سندھ کے جتنے بھی خیرخواہ اور کانفرنس حضرات ہیں، سول سوسائٹی کی تنظیمیں ہیں، ان سب سے آپ کو یہ بیٹل ایک تو اسٹریٹ پہ بھی آپ کو چلانی پڑے گی، دوسرا اس کا عدالتی جو محور ہوگا اس پہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو یہ 2 اسٹریٹجیز جو ہے آپ کو سامنے رکھ کے اس کے حساب سے جو ہے اس کی اپنی تحریک کا مومنٹم جو برقرار رکھنا ہوگا، اور اس پہ خدارہ جو ہے وہ اپنی پارٹی پالیٹکس سے بالا تر ہو کے کم از کم یہ کریں کہ یہ سندھ کی وحدت کے حوالے سے ایک ایشو ہے جس پہ ہمیں پورے قوم کو متحد ہو کے ایک بھرپور اس کا جواب دینا چاہیے، بجائے آپس کے اختلافات اور ایک دوسرے کو پسند یا ناپسند کرنے کی چیزیں کو سائڈ کر کے اس معاملے پہ کم از کم سب لوگ متحد ہو جائیں تو یہ اچھی بات ہوگی۔ اور پیپلز پارٹی کو جتنی گالیاں پڑ چکی تو وہ ٹھیک، لیکن ابھی آگے ان کے ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو بہرحال بہت سارے اور ایشوز ایسے ہیں جن میں پیپلز پارٹی کو گالیاں پڑنی چاہیے، لیکن اس معاملے پہ الٹیمیٹلی انہوں نے ایک فرم اسٹینڈ لیا ہے، تو اس کو ہمیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔